खेलने में, गैम्बलिंग करने में हर्ज क्या है? तो उनसे कह दीजिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन देम इज अ ग्रेट सिन, कि इन दोनों चीजों के अंदर बहुत बड़ी गुनाहगारी है, बुराई है। एंड सम बेनिफिट्स फॉर मैन, लेकिन थोड़ा सा इसमें भला है। अब इसको मैं बाइफरकेट करके दोनों चीजों का आपके सामने, बट द सिन ऑफ देम इज ग्रेटर देन देयर बेनिफिट, लेकिन साथ ये वजाहत कर दी गई कि इनके अंदर जो बुराई छुपी हुई है इसके बेनिफिट से बहुत ज्यादा इम्प्रोपोर्शनेट और बहुत ज्यादा खुली, वाजे, बड़ी और बहुत ज्यादा हद से निकली हुई है। दो चीजें, मसलन कुरान हकीम में अगर यह इरशाद इस तरह से ना होता, फर्ज करते हैं किसी जगह अगर यह कहा जाए कि गैम्बलिंग में कोई बेनिफिट नहीं, एक आदमी जाता है लॉटरी लगाता है, 5 रुपए निकल आते हैं, ईमान डोल गया। सच्चाई और हकानियत यह है कि दोनों रुख अल्लाह रब्बुल इज्जत के इस कानून में मौजूद हैं कि कभी थोड़ा सा कोई नफा भी किसी को वक्ती तौर पे हो सकता है, वो नफा नहीं है। ये जो बैरून मुल्क से गरीब मुल्कों को एड मिलती है ना, मुआशियात की दुनिया में इसको कहते हैं बेट एड। बेट कहते हैं जो केंचवा लगा हुआ होता है, मछली का टुकड़ा या आटे का इतना सा टुकड़ा लगा हुआ आता है, उसके अंदर एक कांटा होता है जिससे मछली का शिकार किया जाता है। भोली मछली हम जैसे गरीब मुल्कों वाली देखती है कि टुकड़ा आ गया, रोटी का टुकड़ा आ गया, आटा आ गया, वो ये नहीं देखती इस आटे के अंदर छुपा हुआ क्या है। जब वो गले में हलक से उतार चुकती है उसको पता लगता है कि ये आटा नहीं था, ये मौत का सामान था, ये आटा नहीं था, ये आखिरी तोहफा था, ये आटा नहीं था, ये डिजास्टर था। इसी तरह से जब कोई छोटा सा नफा हासिल करता है तो उसको पता नहीं होता कि वो अब घर बेचेगा। अल्लाह माफ करे, बच्चों के बेचने की मिसालें भी मौजूद हैं और घर की खवातीन को फरोख्त करने जुए के एवज इसकी मिसालें भी मौजूद हैं। एक पहलू तो वो जो छोटा सा नफा अगर कोई कमा सकता है और इसको वो कारोबार बना ले, इसको वो मकसद हयात बना ले, इसको वो कमाई का जरिया बना ले, तो कुरान कहता है बट द सिन इज मच ग्रेटर देन द बेनिफिट विच इज वेरी लिटिल। दिस इज वन। और नंबर 2, एक पहलू मेडिसिनल पर्पसेस के लिए मॉर्फिन और अल्कोहल दोनों के इस्तेमाल का है। कैंसर के या शदीद जख्मों के, जिनके लिम्स इम्प्यूटेट हो जाएं, किसी तरीके से जाया हो जाएं, जिनके एज़ा, बड़े एज़ा, खुदा माफ करे किसी का हाथ पांव टांग उतर जाए, तो उसको आम जो पेन किलर है डॉक्टर्स जानते हैं। मैंने भी थोड़ी सी बैसियत वकील, टैक्सोलॉजी, थोड़ी सी मेडिसिन, थोड़ी सी फोरेंसिक देखी हुई है, इसलिए कि हमें जरूरत पड़ती है केसेस के अंदर। तो उनको इन 2 दवाइयों के अलावा फिर आराम नहीं आता, उनको मॉर्फिन का टीका लगाते हैं। जंगों में आप देखते हैं, जंगों की अगर आप देखते हैं सीडीज वीडीज, तो उनको उनमें आपको पता लगता है कि ये उस वक्त इस्तेमाल की जाती है जब सिर्फ सुकून, या तो जान बचने की उम्मीद कोई ना हो, या ये हो कि जो जिंदा है उसको सुकून दे दिया जाए, ताकि उसका आखिरी मरहला, जब इंसानियत मौत के दरवाजे पे पहुंचती है, उसका आखिरी मरहला आराम से गुजर जाए। उस वक्त ये मेडिसिन इस्तेमाल होती है, लाइफ सेविंग ड्रग के तौर के ऊपर पेन किलर ये इस्तेमाल होता है। लेकिन इसकी बुराइयां क्या है? ये तयशुदा बात है कि इंसानी जहन की फैकल्टीज मुअत्तल हो जाती हैं जब वो नशे की हालत में होता है। उसके अपने तसव्वुरात और ख्यालात और उसके अकायद और उसकी मुहर्रमात, उसकी एहतराम की जगह उसके जहन से निकल जाती हैं। ना सिर्फ वो जुबानी तौर पे खुराफात पे उतर सकता है, अमली तौर पे भी इधर वो चल सकता है। ये पहली बात। अब इसके जितने नताइज हैं वो आप सोच लीजिए आंखें बंद करके, क्या क्या नताइज इससे निकल सकते हैं। हम सारे वो हैं, पर्टिकुलरली आई एम रेफरिंग टू माई सोसाइटी एंड एवरी अदर सोसाइटी वेयर वी हैव रेस्पेक्टेबल वुमेन अराउंड अस। बहनें हैं, बेटियां हैं, माएँ हैं, पड़ोसने हैं, शहर हैं, बाजार हैं, गलियां हैं। तो एक उम्मुल खबाइस हो गई ना जी। एक खबासत तो इससे पैदा नहीं हुई ना, इससे खबासतों के ढेर लग गए। इसलिए कुरान ने कहा कि फॉर द पर्पसेस ऑफ द मेडिसिन एक्सेट्रा देयर आर लिटिल बेनिफिट्स आउट ऑफ इट, बट फॉर द पर्पसेस ऑफ द ह्यूमैनिटी एक्सेट्रा बेनिफिट्स आर मच स्मॉलर देन द डिजास्टर्स। सेकेंडली, अपने अंदर का एक हदीस है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आपने इरशाद फरमाया इन्ना ले जसदे का अलैका हक़न। लंबी हदीस शरीफ है, उसका मैं सिर्फ एक पोर्शन आपके सामने इस रेलेवेंस के एतबार से रखना चाहता हूं। वो ये है कि तेरे जिस्म का भी अपने ऊपर हक है। वर्जिश करो, साफ सुथरा रखो, ठीक काम करो, इसको सेहतमंद रखो,
اس کو متوازن رکھو، احسن تقویم میں اللہ رب العزت نے بھیجا ہے، اس کو اپنے کنٹرول میں رکھو، اس کی غلامی نہ کرو، اس کو اپنا مطیع بنا، اس کو اپنا فرمان بردار بنا دو، اس کو اپنے تابع کر لو اپنے جسم کو. اِنَّا لِجَسَدِكَ عَلَيْكَ حَقٌّ، جسم کا بھی اپنے اوپر حق ہے. اور جس کو ہوش ہی نہیں ہے کہ وہ کس حالت میں ہے، وہ اپنے جسم کا خیال کر سکتا ہے، وہ اپنی صحت کا خیال کر سکتا ہے، وہ اپنی صفائی کا خیال کر سکتا ہے، وہ اپنی روحانی بالغی اور پاکیزگی کا خیال کر سکتا ہے؟ آنسر از نو. جب یہ نہیں کرے گا رشتوں کا احترام گیا، جب یہ نہیں کرے گا اس کی نوکری گئی. ایک سٹیج ایسی آتی ہے جب سوسائٹی گئی. آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ نالیوں کے اندر منہ کے بل پڑے ہوئے ہوتے ہیں. یہ وہ ہیں جنہوں نے کبھی پہلا گھونٹ بھرا ہوتا ہے، یا جنہوں نے کبھی پہلا کش لگایا ہوتا ہے، کسی کے کہنے پہ یا کسی کی دیکھا دیکھی یا کسی سے متاثر ہو گئے یا کسی کی سازش کا شکار ہو گئے. اس لیے اللہ رب العزت کی اس حکمت سے بھرپور جو یہ لا ہے، اس کو بہت ہمت کے ساتھ عمل درآمد کی بھی ضرورت ہے اور اس کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے. I'm just winding up, I'm getting short of time. اور پھر یہاں پہ پھر وہ بات آ گئی، انسانیت کی بھلائی کس طرح تنبیہ، تعذیب، سزا، تعزیر کے ساتھ ساتھ چلتی ہے. And they asked you what they ought to spend. آپ سے یہ بھی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ پوچھتے ہیں لوگ کہ ہاں وہ خرچ کیا کریں. ارشاد ہوا جتنا ان کی ضرورت سے زیادہ ہے وہ خرچ کریں، اپنی ضرورتیں پوری کرو، بچت بھی کرتے ہو ایک حد تک کی اجازت ہے، اس کے بعد مال جمع کر کے گرنے والا میں اس پہ گفتگو کر چکا ہوں، ایکیومولیشن آف پروہیبیشن اور ایکیومولیشن آف ویلتھ کے سلسلے کی جو میری گفتگو تھی. Thus Allah makes clear to you His laws in order that you may give thought. اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ ارشاد فرمایا وَمَا أَنزَلْنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ I've sent down clear laws. واضح قوانین بھیجے ہوئے ہیں. قرآن یہ 2 جگہ سے میں نے آپ کے سامنے پڑھ دیا. ان واضح قوانین کو صرف ایک شرط لگائی تاکہ تم سوچ سکو، تفکیر کرو، تفہیم کرو، گہرائی پیدا کرو، گہرائی پیدا کرو، سچائی پیدا کرو. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو یہ سب سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. شکریہ. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹرائن آف اسلامک کرمنل لاز کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب کی معلومات سے پر گفتگو آپ نے سنی. اس مرحلے پر ہم ایک مختصر سی بریک لیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین، پروگرام کے متعلق آپ کی آراء ہمارے لیے بہت مقدم ہے. آپ ہمیں اپنی آراء سے آگاہ کر سکتے ہیں. ہمارا ای میل ایڈریس ہے liq@atv.com.pk. آپ ہمیں خط کے ذریعے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارا پتہ ہے پلاٹ نمبر 36 سیکٹر H9 اسلام آباد پاکستان. پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. میں چاہوں گا ناظرین کی طرف سے سوالات کا آغاز ہو. پہلا سوال میں آپ سے لینا چاہوں گا. میں آپ کے پروگرام کو فالو کرتا ہوں. ماشاءاللہ آپ نے قرآن اور قانون کی وضاحت کا حق ادا کر دیا ہے. یہ بتائیں ہم قرآنی قوانین